शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ड्रावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी आसिम शेयर कर रहे हैं। आसिम कहते हैं हम लोग कराची के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों के इलाके की बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से तकरीबन 25 बरस पुरानी बात है। हम लोग कराची गाजियाबाद के रहने वाले हैं। हमारे इलाके में एक बहुत बड़ा स्कूल होता था। वो स्कूल गर्ल्स स्कूल था और 10th क्लास तक था। तो जैसे ही गर्मी की छुट्टियां होती थी उस स्कूल में बहुत से पुरस्कार वाक़यात होते थे। वाक़यात ऐसे होते थे कि जब भी स्कूल गर्मी की छुट्टियों के लिए बंद कर दिया जाता था और वहाँ पर बच्चे पढ़ने के लिए नहीं जाते थे, स्कूल वीरान हो जाता था, चौकीदार को छुट्टी हो जाती थी, तो रात रात भर स्कूल से बहुत सी आवाज़ें सुनाई देती थी। शुरू में तो बाकायदा तौर पर बच्चों के खेलने की आवाज़ें आती थी, जैसे बहुत से बच्चे स्कूल के ग्राउंड में खेल रहे हैं। हम लोग अपने घरों की छतों से खड़े होकर देखते थे, यहाँ तक कि हमें वहाँ पर बच्चों के भागने और खेलने की आवाज़ें ऐसे आती थी जैसे बच्चे सामने खेल रहे हैं, लेकिन नज़र नहीं आते थे। एक दो बार हमने वहाँ पर बच्चों को देखा भी। वो ऐसे देखा कि उसी स्कूल की बैक साइड पर एक ग्राउंड था। हम लोग वहाँ पर क्रिकेट खेला करते थे। गर्मियों में हम लोग रात को मोहल्ले के लड़के जमा होकर वहाँ पर तकरीबन 50-60 के करीब लड़के होते थे। हम लोग क्रिकेट मैच खेलते थे। तो एक दफ़ा वहाँ पर बॉल गिर गया। रात 9 बजे का टाइम था। हम लोगों ने दीवार फलांगी अंदर बॉल उठाने के लिए गए। तो जैसे लड़के अंदर बॉल को लेने के लिए गए, जो लड़का अंदर बॉल लेने गया, एक लड़का बाहर खड़ा था और एक लड़का अंदर बॉल ढूंढ रहा था। तो बॉल ढूंढता ढूंढता स्कूल के सहन की तरफ चला गया। तभी उसने वहां पर कुछ बच्चों को स्कूल के बरामदे में खड़े हुए देखा। उसकी चीखें निकल गई और वो बिना बॉल उठाए बाहर की तरफ भागा। वो चिल्ला रहा था कि यहाँ पर मैंने बच्चों को देखा है, यहाँ पर बच्चे हैं। उसने फौरन से कहा कि मुझे बाहर निकालो। बड़ी मुश्किल से दूसरे लड़कों ने उसके हाथ पकड़कर उसको बाहर खींचा और बाहर निकाला। खौफ के मारे वो लड़का अपने घर भाग गया और उसने कहा कि मैंने यहाँ पर दोबारा नहीं खेलना। उसके बाद वो कुछ अरसा बीमार भी रहा। लोगों के दिलों में खौफ पैदा हो गया। हम लोगों ने स्कूल वाले ग्राउंड की तरफ खेलना बंद कर दिया। सबने कहा कि स्कूल आज सेफ ज़दा है। चौकीदार से ये कहा गया कि चाहे स्कूल गर्मी की छुट्टियों के लिए बंद होता है, लेकिन तुम आकर एक आधा चक्कर लगा जाया करो। उसने कहा कि ठीक है। एक रात चौकीदार कहते हैं कि जैसे मैं स्कूल के गेट पर पहुंचा, मुझे अंदर से उसी तरह से बच्चों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। आज मुझे यकीन हो गया कि मामला कुछ और है। मैंने स्कूल का गेट खोलकर जब अंदर जाने लगा तो सामने सहन में 6-7 बच्चे खेल रहे थे। चौकीदार डर के मारे वहीं से वापस आ गया। अगले दिन चौकीदार ने स्कूल के जो प्रिंसिपल थे उनसे रब्ता किया, उनसे बात की कि स्कूल में तो जिन्नात के मामलात शुरू हो गए, वहाँ पर बच्चे दिखाई देते हैं, क्योंकि गर्ल्स स्कूल है, छोटे बच्चों का तो ये स्कूल है ही नहीं। तो प्रिंसिपल ने कहा कि ठीक है। प्रिंसिपल ने कहा कि हम वहाँ पर किसी बुजुर्ग को भेजेंगे, वो जाकर देखेंगे और जो भी मामलात हुए उनको हम लोग कंट्रोल करेंगे। शुरू में जब हम लोग इनको शिकायत करते थे तो ये लोग बात सुनते ही नहीं थे, मानते भी नहीं थे। यहाँ तक कि आसपास के इलाके की लड़कियाँ, मोहल्ले की लड़कियाँ वहाँ पर पढ़ने जाती थी और वो अक्सर शिकायत करती थी कि हम लोगों को भी स्कूल में महसूस होता है कि जैसे वहाँ पर जिन्नात हैं। कभी कभी हमें अपने पीछे से किसी छोटे बच्चे के रोने की आवाज़ आती है, बाथरूम वाली साइड से किसी छोटे बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। तो ये लोग मानते नहीं थे। जब स्कूल बंद होता था तो ये एक्टिविटीज़ बहुत बढ़ जाती थी। फिर जब ये लोग वहाँ पर एक बुज़ुर्ग को लेकर आए, पूरे इलाके ने देखा, वहाँ पर एक बुज़ुर्ग आए, साथ इनका पूरा जैसे वो प्रिंसिपल थे, अमला था इनका। ये लोग स्कूल में गए, वहाँ पर तकरीबन 1-2 घंटे उन बुज़ुर्ग ने गुजारे। उनका ये कहना था कि यहाँ पर जिन्नात का बसेरा है, बाथरूम वाली साइड पर जिन्नात हैं और वही रात के वक्त अपना आप जाहिर करते हैं, क्योंकि स्कूल बंद हो गया है, वीरान हो गया है, बिल्कुल आना जाना यहाँ पर ख़त्म हो गया है और हर वक्त अंधेरा रहता है। इस वजह से
یہاں پر یہ معاملات ہیں، ایک تو اسکول کی گیٹ لائٹس آن کر دیں اور اسکول کی جو صحن اور برآمدے کی لائٹیں ہیں یہ بھی جلا دیں، روشنی میں یہ مخلوقات اپنا آپ ظاہر نہیں کریں گے۔ وہ وہاں پر پڑھائی کر کے عمل کر کے چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد اسکول کے گیٹ پر بھی لائٹ چل گئی اور اس کے صحن میں بھی لائٹ چل گئی، لیکن معاملات تھمنے کے بجائے اور بھی زیادہ گھمبیر ہو گئے۔ معاملات اس حد تک بڑھ گئے، اس حد تک خوفناک ہو گئے کہ وہاں سے کسی عورت کے رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ پہلے تو ہم لوگوں نے صرف آوازیں سنی، ہم لوگوں نے دیکھا کسی کو نہیں۔ وہ جو بچے تھے، بچوں کی آوازیں بالکل ہی بند ہو گئیں۔ ایک رات کی بات ہے، ہم لوگوں کے گھر اسکول کے آس پاس تھے، یعنی ہم لوگوں کو اپنی گھروں کی چھتوں سے وہ اسکول نظر آتا تھا۔ اس اسکول کے ساتھ ساتھ کوئی گھر نہیں تھا، اسکول کے ساتھ سڑکیں لگتی تھیں دو، اور پچھلی طرف جو تھا وہ ایک بہت بڑا گراؤنڈ تھا، اور اگلے جو گیٹ کی طرف بھی ایک سڑک تھی جو باقی محلوں کی طرف جاتی تھی۔ تو وہاں پر ہم لوگوں نے جب دیکھنا چاہا کہ یہ اسکول میں کس طرح کی آوازیں آ رہی ہیں، کسی عورت کی جیسے بولنے کی، چلانے کی آوازیں آ رہی ہیں، کوشش کر کے جب ایک گھر کی چھت سے دیکھا گیا تو رات کا ٹائم تھا، اسکول میں صحن میں لائٹ جل رہی تھی اور وہاں پر ایک عورت سرخ لباس میں جھاڑو لگا رہی تھی رات کے وقت۔ واضح طور پر اس عورت کو دیکھا گیا، سب لوگ علاقے کے لوگ ڈر گئے اور انہوں نے کہا کہ یہاں پر تو کسی عورت کو دیکھا گیا۔ چوکیدار جو تھا ہم لوگوں کے علاقے کا، محلے کا جو چوکیدار تھا، اس تک بھی یہ خبر گئی کہ اسکول میں کچھ واقعات ہیں۔ پہلے تو اس نے اسکول کی طرف جانا ہی چھوڑ دیا۔ پھر علاقے کے لوگوں نے کہا کہ تم بھی ذرا وہاں پر پہرا دیا کرو، ہو سکتا ہے کہ وہاں پر کوئی رات کو چھپ کر نہ آتا ہو۔ بعض اوقات جو اکثر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو نشے کے عادی ہوتے ہیں، وہ بند اسکولوں میں چھلانگ لگا کر چلے جاتے ہیں، تو وہاں پر جنات ہیں، کسی کو کوئی نقصان نہ دے۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ ایک رات کی بات ہے، چوکیدار کہتا ہے کہ جیسے ہی میں اس اسکول کی طرف جا رہا تھا تو میں نے اسکول کے باہر ایک عورت کو کھڑے دیکھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اسکول کا گیٹ کھلا ہوا ہے، آدھا گیٹ کھلا ہوا تھا، اور دور میں نے گلی کے کونے پر کھڑے کو دیکھا تو ایک عورت اسکول کے گیٹ پر کھڑی ہوئی تھی کالے رنگ کے لباس میں۔ جو ہی میں نے اس عورت کو دیکھا مجھے یقین ہو گیا کہ رات کے وقت یہاں پر کوئی آتا ہے یا اس وقت شاید کوئی آیا ہے، لیکن جب میں نے ٹائم دیکھا تو رات کے 2 بج رہے تھے۔ مجھے لگا کہ نہیں، معاملہ کچھ اور ہے، یہاں پر کوئی چھپ کر آتا ہے۔ انہوں نے دروازہ کھولا، مجھے چل کر دیکھنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ جنات کی آڑ میں ہی یہاں پر کوئی چوری وغیرہ کر جائے۔ پھر وہ جو چوکیدار تھا وہ فوراً سے پہلے دور سے آوازیں دینے لگا، جب اپنی سائیکل پر اس اسکول کے قریب آیا تو وہ کہتا ہے کہ جب میں اسکول کے گیٹ پر پہنچا، گیٹ بند تھا، اس پر تالا لگا ہوا تھا، اور جس عورت کو میں نے دیکھا تھا میں نے اسکول کی گیٹ کی جالیوں میں سے دیکھا، وہ بالکل اسکول کے اندر برآمدوں کی طرف جا رہی تھی۔ چوکیدار بہت ڈر گیا اور وہ کہتا ہے وہ میرے سامنے غائب ہو گئی۔ اسی وقت چوکیدار کہتا ہے کہ مجھے ایسا محسوس ہوا میرا دماغ کسی نے پکڑ لیا ہے، جیسے میرے دماغ کے اوپر، میرے سر کے اوپر ایک بہت زیادہ بھاری بوجھ سا محسوس ہونے لگ گیا۔ پھر ڈر کے مارے چوکیدار نے اس اسکول کی طرف آنا جانا چھوڑ دیا۔ اب اس اسکول والی سڑک سے رات میں کوئی گزر نہیں سکتا تھا، جو بھی وہاں سے گزرتا اس کو وہ عورت دکھائی دیتی، وہ واضح طور پر اسکول کے گیٹ کے پاس کھڑی نظر آتی تھی اور رونے کی آوازیں بھی سنائی دیتی تھی۔ پھر وہاں کے جو پرنسپل تھے ان کو شکایت کی گئی کہ یہاں پر ایک عورت نظر آتی ہے۔ ان لوگوں نے کہا کہ 3 ماہ کی چھٹیوں کے بعد جب یہاں پر دوبارہ سے کلاسز لگیں گی تو اگر کوئی مسئلہ مسائل ہوا تو ہم لوگ یہ بلڈنگ چھوڑ دیں گے۔ 3 ماہ کی چھٹیاں گزر گئیں، اسکول کھل گئے، کلاسز لگ گئیں، اسٹوڈنٹس نے اسکول جانا شروع کیا۔ تو دن کے وقت بھی 1-2 لڑکیوں کے ساتھ کچھ ایسے معاملات ہوئے کہ ان کے اوپر کسی مخلوق نے حملہ کر دیا اور وہ بے ہوش پائی گئیں اسکول کی سیڑھیوں میں۔ ان کا یہ کہنا تھا جب ان کو ہوش آیا کہ ہم لوگ جیسے اوپر والی منزل سے نیچے آ رہی تھیں تو واضح طور پر پیچھے سے ہمیں ایک عورت نے آواز دی۔ جب ہم نے پلٹ کر دیکھا تو سیڑھیوں کے درمیان میں ایک کالے رنگ کی عورت کھڑی ہوتی ہے اور ایک دم سے وہ عورت جیسے حملہ آور ہو جاتی ہے، وہ بڑی تیزی سے آگے بڑھتی ہے اور گرا دیتی ہے۔ ایک لڑکی کو بہت چوٹیں بھی لگی۔ اب لوگوں نے ڈر کے مارے وہاں سے بچے نکالنے شروع کر دیے۔ جب اس اسکول کے پرنسپل اور ان کے جو سارا سٹاف تھا ان لوگوں نے دیکھا کہ یہاں پر تو لوگوں میں اتنا ڈر بیٹھ گیا اور یہاں سے انہوں نے بچے نکالنے شروع کر دیے۔
پھر ان لوگوں نے ایک بزرگ کو بلایا، وہ بزرگ آئے، انہوں نے کہا کہ اب یہاں پر اسٹوڈنٹس نہیں رہ سکتے، جس نے بھی یہاں پر پہلے جو آپ ان کو لے کر آئے ہیں انہوں نے پڑھائی کی ہے، تو جو مخلوق ہے اس پڑھائی سے اس کے بچے مر گئے تھے، وہ جو جنات کے بچے یہاں پر کھیلتے تھے وہ سارے بچے یہاں پر مر گئے تھے، جس کے بعد وہ مخلوق، وہ چڑیل اس اسکول پر حاوی ہو گئی ہے اور وہ یہاں کے بچوں کو بھی جانی نقصان دینے کی کوشش کرے گی۔ اب اس مخلوق کو میں یہاں سے نہیں نکال سکتا، اگر آپ کو کسی اور عامل کو لانا ہے تو آپ اپنے رسک پر لا سکتے ہیں، کیونکہ وہ مخلوق اب پوری طرح سے آپ لوگوں کے اگینسٹ ہو چکی ہے۔ پھر علاقے کے لوگوں کو اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں نے اپنے بچوں کو یہاں پر نہیں بھیجنا۔ اس ڈر سے وہاں کے جو لوگ تھے، جو عملہ تھا، ان لوگوں نے اس اسکول کو بند کر دیا اور وہ اسکول شفٹ ہو کر کسی نئی بلڈنگ کی طرف چلا گیا۔ وہاں پر اسکول کے سبھی بچوں نے جا کر پڑھنا بھی شروع کر دیا۔ وہ اسکول مکمل طور پر ابینڈنڈ ہو گیا، بند ہو گیا اور باقاعدہ طور پر مشہور ہو گیا ویران جنات والا اسکول۔ اس کے بعد بھی وہاں پر وہ معاملات تھمے نہیں۔ آدھی آدھی رات کے وقت اسکول سے جھاڑو لگنے کی آوازیں سنائی دیتی تھیں، اور جو وہاں پر چھٹی کی اور جو وہاں پر بریک ٹائم کی جو گھنٹی بجتی تھی وہ بھی آدھی رات کو سنائی دیتی تھی، اور وہ کالے لباس والی عورت آدھی رات کے وقت گیٹ کے پاس کھڑی بھی دکھائی دیتی تھی۔ اس اسکول کا لوگوں کے دل پر اتنا خوف بیٹھا کہ شام کے بعد اس سڑک کی طرف سے کوئی گزرتا بھی نہیں تھا۔ یہ ہم لوگوں کے علاقے غازی آباد کے ایک پرانے اسکول کی کہانی تھی، جہاں پر بہت زیادہ جنات کا بسیرا تھا۔ ہم لوگ سنتے تھے کہ جنات کا بسیرا ہوتا ہے، ہم لوگ اس چیز پر یقین بھی رکھتے تھے، لیکن جب ہم لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو جو اس کا خوف ہوتا ہے اس کو ہم کبھی بھی بھلا نہیں سکتے تھے۔ تو یہ ہمارے علاقے کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ عاصم آپ کا۔ ایسے بہت سی ایسی سٹوریز ہیں جو اسکول، کالجز کی، ہاسٹلس کی ہیں، وہ ویران ہو جاتے ہیں۔ جو ہی وہ ویران ہوتے ہیں وہاں پر اسٹوڈنٹس کو چھٹیاں ہوتی ہیں، 3 ماہ کی چھٹیاں ہوتی ہیں، بند ہو جاتے ہیں، تو وہاں پر اثرات جو ہیں وہ ظاہر ہو جاتے ہیں، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے 41 دن کے بعد وہاں پر جنات مکمل طور پر اپنا بسیرا جما لیتے ہیں اور پھر انسانوں کی آمد و رفت کو یا انسانوں کے وجود کو وہاں پر برداشت نہیں کرتے۔ اور کچھ جنات ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں سے عملیات کے ذریعے اگر ان کی فیملی کو، ان کے بچوں کو نقصان ہو تو وہ انسانوں کے دشمن بن جاتے ہیں، جیسے عاصم کی سٹوری میں ہمیں پتہ چلا۔ اللہ سے رحم مانگنا چاہیے۔ جو لوگ بھی ایسے ادارے چلا رہے ہیں جہاں پر اسکول ہیں، کالجز ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ گرمی کی چھٹیوں میں وہاں پر کوئی جیسے سمر کلاسز ہوتی ہیں یہ شروع کرنی چاہیے، کہ وہاں پر بھی آمد و رفت رہے، یا وہاں پر کوئی کورسز سٹارٹ کر دیں ایسے لوگوں کے جو پڑھتے نہیں ہیں، ان کے لیے کوئی کورسز ہونے چاہیے تاکہ عمارتیں جو ہیں یہ ویران ہوں ہی نہ، اور یہاں پر جنات اپنا بسیرا کریں ہی نہ۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی طارق شیئر کر رہے ہیں۔ طارق کہتے ہیں میرا تعلق کراچی سے ہے اور آج آپ کے ساتھ میں اپنی زندگی کی خوفناک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میری ایک فیکٹری تھی، تو میری فیکٹری میں گودام نہیں تھا، یعنی مجھے ایک ایسی اور لوکیشن کی ضرورت تھی کہ جہاں پر میں اپنی چھوٹی سی ایک اور فیکٹری بھی شروع کر سکوں اور جتنا بھی میرا سٹاک ہوتا ہے اس کو بھی رکھ سکوں۔ اس کے لیے مجھے ایک بڑا سا گھر چاہیے تھا اور میں کسی پرانے بڑے مکان کی تلاش میں تھا۔ میں نے وہاں کے جو علاقے کے پراپرٹی سینٹرز تھے، وہاں کے کافی علاقوں کے لوگوں کے پراپرٹی سینٹرز جو تھے ان پر میں نے اپنی ڈیمانڈ رکھ دی کہ مجھے ایک بڑا گھر چاہیے جہاں پر میں نے اپنی ایک چھوٹی سی فیکٹری بھی لگانی ہے ایک اور وہاں پر مجھے اپنے سٹاک کے لیے بھی کچھ کمرے چاہیے، کہ جہاں پر میری پہلی فیکٹری تھی وہ بھی ایک گھر میں ہی تھی اور اس گھر میں گودام کے لیے کوئی کمرہ خالی نہیں تھا۔ سارے کمروں میں میرے وہاں پر مشینری ہی مشینری تھی، تو جتنا بھی سٹاک مجھے اوپر رکھنا پڑتا تھا وہ بارش کی وجہ سے بعض اوقات خراب بھی ہو جاتا تھا۔ اسی سلسلے میں تقریباً 10-15 دن گزر گئے۔ مجھے ایک ڈیلر کی کال ریسیو ہوئی، اس نے مجھے کہا کہ یہاں پر میں آپ کو نارتھ کراچی والی سائڈ پر ایک گھر ہے، خاصا بڑا گھر ہے، سننے میں آیا کہ کبھی وہ کوئی ہاسٹل ہوتا تھا، بوائز ہاسٹل تھا، تو پھر یہاں وہاں سے وہ لوگ شفٹ کر کے چلے گئے، وہ بھی خالی پڑا ہے، تو آپ اس کو دیکھ لو۔ میں نے انہیں کہا کہ ٹھیک ہے مجھے دکھا دو، مجھے ایسی ہی کوئی بڑی جگہ چاہیے۔ میری اس ڈیلر کے ساتھ ڈیل ہو گئی، تقریباً مغرب کا ٹائم تھا،
میں اپنی فیکٹری سے نکلا، اس ڈیلر کے پاس گیا، اسی کے ساتھ میں وہ اپنے بائک پر تھا اور میں اپنی بائک پر تھا. ہم دونوں اب اس طرف نکل پڑے نارتھ کراچی والی سائڈ پر. اس نے مجھے جو ہے وہاں کی لوکیشن کے بارے میں بتایا کہ آس پاس کوئی اتنی خاص آبادی نہیں ہے. وہ جو گھر ہے، جیسے میں نے بتایا کہ ایک ہاسٹل تھا، تو آس پاس گلیاں لگتی ہیں لیکن اتنی خاص آبادی نہیں ہے، گھر ذرا دور ہی ہے. تو میں نے اسے کہا کہ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں نے وہاں پر رہنا نہیں ہے، فیکٹری ہی بنانی ہے. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے. وہاں پر جب ہم لوگ گئے تو وہ گھر جو تھا باہر سے ہی بہت زیادہ پرانا اور بوسیدہ سا لگ رہا تھا. مجھے لگا کہ اتنا خاص کرایہ بھی نہیں ہوگا، تھا خاصا بڑا. ہم لوگ بائک سے اترے، اس نے گیٹ کھولا، ہم لوگ اندر گئے. گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، وہاں پر لائٹ وغیرہ کنیکشن سب کچھ تھا. اس نے لائٹ جلائی، میں نے سارا گھر دیکھا. خاصا بڑا اندر سے گھر تھا اور بہت زیادہ کمرے تھے. یہ مان لیں کہ میرے لیے وہ ایک آئیڈیل لوکیشن تھی، جیسا میں اپنی فیکٹری کے لیے چاہتا تھا. میں نے اسے کہا کہ بس مجھے پورا دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے یہ چاہیے، تم اس کی ڈیل فائنل کرواؤ میری. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے. وہاں کے جو آنر تھے، اگلے دن میری ان کے ساتھ جیسے میٹنگ تھی، وہیں پر اس کے پراپرٹی سینٹر پر وہ بھی آگے، میں بھی چلا گیا. ہم لوگوں کی وہاں پر ڈیل فائنل ہو گئی. میں نے ان کو جو ایڈوانس اور جو کچھ بھی تھا وہ سارے معاملات ہو گئے. میں نے وہ جگہ رینٹ پر لے لی. اب وہاں پر میں نے کچھ صاف صفائی کروانی تھی. صاف صفائی کے لیے میں نے ایک دو نئی فیکٹری کے کچھ لڑکوں کو لیا، ساتھ ایک دو سویپر کو لیا، صفائی کا سامان لیا اور اس گھر پر پہنچ گئے. وہاں پر جا کر خاصی بڑی وہ جگہ تھی. دن کے وقت تو وہ بہت ہی بڑا تھا. اوپر بھی کمرے تھے، نیچے بھی کمرے تھے. تقریباً اس ایک مکان میں 25 کے قریب کمرے ہوں گے، کیونکہ وہ تھا ہی ایک ہاسٹل نما جگہ. انہوں نے اس کی صفائی کی. صفائی کے دوران وہ لوگ تھک بھی گئے. انہوں نے کہا ایک دن میں تو اس کی صفائی نہیں ہو سکتی، تقریباً 2 دن لگیں گے. میں نے ان کو 2 دن دے دیے. میری فیکٹری کا ایک لڑکا تھا جو سارا کچھ سپروائز کر رہا تھا، اس نے 2 دن میں صفائی کروا دی. پھر اس کے بعد اب وہاں پر جیسے فیکٹری کا باقاعدہ سامان آنا تھا، مشینری لگنی تھی. کچھ کمرے ہم لوگوں نے گودام کے لیے مخصوص کر دیے. اب جو وہاں پر سٹاک تیار ہوا تھا، پہلے میں نے سوچا اس سٹاک کو ادھر رکھواتے ہیں اور پھر ساتھ ساتھ مشینری بھی انسٹال ہو جائے گی. وہاں پر سٹاک کو رکھوانا شروع کر دیا. اب جب سٹاک بھی وہاں پر رکھا گیا، مجھے اطلاع ملی کہ سٹاک رکھ دیا گیا ہے. میں نے کہا کہ میں آج رات وہاں پر جا کر وزٹ کروں گا کہ لڑکوں نے کیا کام کیا. میں پہلی فیکٹری سے نکلا اور نئی فیکٹری کی طرف جا رہا تھا. رات کا ٹائم تھا، میں بالکل اکیلا تھا. جیسے ہی میں فیکٹری پر پہنچا تو میں نے فیکٹری کے باہر ایک چھوٹے سے بچے کو بیٹھا دیکھا، جو بالکل وہاں پر سیڑھیوں میں بیٹھا تھا دروازے کے آگے. جیسے میں نے اپنا بائک روکا، اس وقت بھی وہ بچہ اوپر بیٹھا ہوا تھا. اپنے بائک سے اتر کر میں اس بچے سے بات کرنے ہی لگا تھا، ایک دم سے مجھے پیچھے سے کسی نے آواز دی. میں نے پلٹ کر دیکھا تو ایک آدمی کھڑا تھا. اس نے کہا کہ آپ نے یہ جگہ لی ہے؟ تو میں نے اسے کہا کہ جی میں نے یہ جگہ لی ہے. بس اس نے اتنا ہی پوچھا. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے. وہ آدمی اسی گلی میں واپس چلا گیا. جب میں نے پلٹ کر اس گھر کی طرف دیکھا تو وہ بچہ نہیں تھا. اتنی جلدی وہ بچہ کہاں چلا گیا؟ مجھے لگا کہ آس پاس تو گھر بھی نہیں ہے، شاید بھاگ گیا ہوگا. میں دروازے پر آیا، میں نے دروازہ کھولا، اندر داخل ہوا. جب میں اندر داخل ہوا مجھے واضح طور پر ایسے لگا کہ سیڑھیوں سے بہت تیزی کے اوپر بھاگ کر کوئی اوپر گیا. میں نے اس وقت بولنا شروع کر دیا، کون ہے اندر، کون ہے وہاں پر؟ میں نے جلدی جلدی اس سارے گھر کی لائٹس آن کی. تقریباً سبھی کمرے بند تھے. جہاں پر ہم لوگوں نے سٹاک رکھا تھا وہ سامنے والی جو لائن تھی اس کے کمرے بنتے تھے. میں فوراً سے وہاں پر گیا. میں نے دروازے کھول کر دیکھے سارا سٹاک اپنی جگہ پر تھا. اب میں نے اوپر جانا تھا سیڑھیوں کی طرف جہاں سے مجھے آوازیں آ رہی تھیں. اس سے پہلے میں سیڑھیوں کے اوپر جاتا، جب میں سیڑھیوں کے اوپر جا رہا تھا مجھے اوپر سے کسی بچے کے رونے کی آوازیں آنے لگی. آوازیں اتنی بھیانک تھیں تھوڑا سا میں ڈر گیا اور میں نے بڑے غصے کی آواز میں کہا کہ اوپر کون ہے؟ جو بھی ہے سامنے آؤ، اور تم اس بند گھر میں کیا کر رہے ہو؟ اب میں ڈرتا ڈرتا اوپر جانے لگا. بچے کی جو آوازیں تھیں وہ تھوڑی سی دور ہونے لگی. مجھے لگا کہ یہ کسی محلے کا بچہ نہ ہو، آس پاس کا، کہیں دیوار پھلانگ کر اندر نہ چلا گیا ہو، جبکہ دیواریں تو اتنی اونچی تھیں کہ کوئی بڑا بندہ بھی نہیں پھلانگ سکتا. اوپر میں گیا تو میرے ہاتھ میں ٹارچ تھا.
मोबाइल टॉर्च। ये ऊपर की लाइट तो भी मैंने जलाई नहीं थी। सीढ़ियों से जैसे मैं ऊपर गया तो बिल्कुल सामने एक कमरे के बाहर वही बच्चा बैठा रो रहा था। ये बिल्कुल वही बच्चा था जिसको मैंने बाहर देखा था। मैंने कहा, कौन हो तुम, अंदर कैसे आए हो? उसने एकदम जब ऊपर देखा, उसकी आंखें सफेद रंग की थी। उसका चेहरा बहुत ज्यादा भयानक काले रंग का था। वो इतना खौफनाक बच्चा था, वो इतना खौफनाक बच्चा था कि मेरे उसे देखकर रोंगटे खड़े हो गए और मेरे मुंह से एकदम निकला कि ये क्या चीज है। इतना ही मैंने कहा था, वो बच्चा एकदम से जैसे पता नहीं वो क्या मखलूक थी, मेरी ही टांगों के दरमियान से वो जैसे बहुत तेजी से निकला, आधी सीढ़ियों में जाकर गायब हो गया। मैं उन सीढ़ियों से गिरते गिरते बचा क्योंकि मैं बिल्कुल आखिरी सीढ़ी पर खड़ा था और अगर मेरा एक पांव हल्का सा पीछे होता तो शायद मैं सर के बल नीचे गिरता। मैं वहीं पर बैठ गया। मेरा दिल बहुत जोर से धड़क रहा था और मेरे ऊपर एक खौफ तारी हो गया कि ये क्या चीज़ है। उसके बाद जो नीचे वाले कमरे थे, जो बंद कमरे थे, उनके दरवाजों पर जोर जोर से दस्तक शुरू होने लग गई। ऐसे लग रहा था कि नीचे वाले सभी कमरों के दरवाजों पर कोई दस्तक दे रहा है। मेरी तो चीखें निकल गई। मैं भागता हुआ सीढ़ियों से नीचे आया तो मैं क्या देखता हूँ, उसी शक्ल के बच्चे और भी हैं। तकरीबन 5-10 बच्चे हैं जो मुख्तलिफ दरवाजों के आगे खड़े होकर दरवाजों को जोर जोर से खटखटा रहे हैं और सारे मेरी तरफ ही देख रहे हैं। मैं चीखों पुकार करता वहां से बाहर निकल गया। मैंने उसके दरवाजे पर एक ताला लगाया, अपना बाइक लिया और सीधा घर आ गया। मेरी हालत देखकर मेरे घर वाले भी डर गए। जैसे मेरे कुछ आवाज बाख्ता हुए मैं बोलने के काबिल हुआ तो मैंने घर वालों को सारी बात बताई। मेरे बच्चे, मेरे वालिदैन सुनकर बहुत ज़्यादा डर गए। मेरे वालिदैन ने मुझे ये मशवरा दिया कि अभी वहाँ पर मशीनरी मत रखवाना, पहले वहाँ के मामलात को अच्छी तरह से समझ लो। ऐसा ना हो कि वहाँ पर जिन्नात हों और बाद में वो जिन्नात तुम्हें वहाँ पर फैक्ट्री ना बनाने दें। हो सकता है वो हॉस्टल इसीलिए खाली हुआ हो कि वहाँ पर जिन्नात थे। पहले पूरी तहकीकात करो और दिन के वक्त वहाँ पर जाकर देखो क्या मामलात हैं। मैंने उनकी बात मान ली। मैंने कहा कि ठीक है। अगले दिन मैं फैक्ट्री गया। वहाँ से मैंने अपने 2-3 वर्कर्स को अपने साथ लिया और नई फैक्ट्री की तरफ आ गया। जब हम लोग वहाँ पर अंदर दाखिल हुए तो कमरों के दरवाजे खुले हुए थे और हमारा जितना भी स्टॉक था वो सारा स्टॉक जो है जगह जगह पर बिखरा पड़ा था। मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया कि ये क्या। शुक्र है अभी मैंने यहाँ पर मशीनरी इंस्टॉल नहीं की थी। सारा स्टॉक हम लोगों ने उठाया। शुक्र है उन्होंने उसको ख़राब नहीं किया, अभी सिर्फ बखेरा ही था। ऐसे लग रहा था जैसे शरारती बच्चों का ये काम है। समझ में मुझे आ गया कि यहाँ पर जिस मखलूक का बसेरा है वो शरीर मखलूक है, शरीर जिन्नात है। वहाँ पर मेरे एक दोस्त थे, वो जिन्नात के अमलियात किया करते थे। मैंने उनसे रब्ता किया, उनको कहा कि ये लोकेशन है, यहाँ पर आप आएँ। तकरीबन 1 घंटे के बाद वो वहाँ पर पहुँचे। वहाँ पर दाखिल होते साथ उन्होंने कहा कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा छलावा जिन्नात हैं। वो इस हद तक हैं, वो सैकड़ों की तादाद में हैं और वो तुम लोगों को जानी नुकसान भी दे सकते हैं। वो इतने सख्त जिन्नात हैं कि यहाँ पर वो इंसान की मौजूदगी को बर्दाश्त करते ही नहीं हैं और ज़्यादातर ये छोटे बच्चे के रूप में ही रहते हैं। अभी तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपना आप जाहिर किया है और ये तुम्हारी चीज़ें बखेरी हैं। ये इतने शरीर होते हैं कि अगर ये किसी इंसान के कंधे पर सवार हो जाएं तो उस इंसान को ये बैठने नहीं देते। वो इंसान इतना भागता है कि आखिर में निढाल होकर या तो बेहोश हो जाता है या जान से ही जाता है। ये जिन्नात, ये छलावे जिन्नात यहाँ पर जगह जगह पर बैठे हैं। वो बहुत ज़्यादा तादाद में हैं और वो यहाँ पर तुम लोगों को कभी भी नहीं रहने देंगे। अगर ये जगह पहले आबाद थी तो इसीलिए वैरान हुई है कि यहाँ पर छलावा जिन्नात का बसेरा है। मैंने उन्हें कहा कि यहाँ पर मैंने सुना है कि एक बॉयज़ हॉस्टल होता था। उन्होंने ये कहा है कि बॉयज़ हॉस्टल इसीलिए खाली हुआ होगा कि अगर उसकी हिस्ट्री में जाओ तो तुम्हें पता चलेगा कि यहाँ पर क्या मामलात रहे हैं। बेहतर यही है कि जैसे ही इस जगह को किराए के लिए लिया है इसको खाली कर दो, वरना या तो जान से जाओगे या भारी नुकसान उठाओगे। सबने जब ये बातें सुनी हम लोग बहुत डर गए। तभी उन्होंने कहा कि तुम्हें अभी एक नज़ारा दिखाता हूँ। उन्होंने पढ़ाई की और कहा कि यहाँ पर जो भी मखलूक है वो अपना आप जाहिर करो, लेकिन हमें नुकसान मत देना।
हम लोग सारे बरामदे में खड़े हो गए। मेरे साथ जो लड़के आए थे वर्कर, वो डर रहे थे। तभी जिस कमरे में हमारा स्टॉक था उसका दरवाज़ा खुला हुआ था। अंदर हवा में जिस तरह से किसी अनदेखे वजूद ने वो सारे डिब्बे उठा उठा कर बाहर फेंकने शुरू कर दिए। फेंकने वाला कोई भी नजर नहीं आ रहा था। तभी छोटे बच्चों के रोने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। ये दोपहर का वक्त था। मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मैं डर के बाहर भागा, वो लड़के भी बाहर भागे, लेकिन मेरा वो दोस्त आमिर अंदर ही था। मैंने कहा कि मत करो ये सब, इनको मत तंग करो, कहीं ऐसा ना हो ये अभी नुकसान दे दे। उसने कहा कि जब इस जगह को खाली करोगे मुझे बुला लेना, कहीं ऐसा ना हो कि ये नुकसान पहुंचाएं। ये बहुत सख्त गुस्से में है और ये बहुत ज़्यादा नाराज़ भी हैं जो यहाँ पर दोबारा किसी ने आने की कोशिश की। उसी वक्त मैंने डीलर को बुलाया। वहीं पर वो मेरे आमिर दोस्त भी मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में डीलर ने सारी जगह देखी, सब कुछ देखा। उसने मालिक को बुलाया, मालिक भी आ गया और वो जो उस जगह का मालिक था वो मान गया। उसने कहा कि यहाँ पर पहले मैंने बॉयज़ हॉस्टल बनाया था, लड़कों के साथ भी यही मामला होते थे। रातों रात लड़के यहाँ से भाग जाते थे। बहुत अरसे तक ये जगह खाली रही। मैंने यहाँ कुछ आमिलों को भी बुलाकर अमल करने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद मुझे खुद को नुकसान होने शुरू हो गए, तो मैंने इस जगह को बंद कर दिया। मुझे किसी ने ये कहा था कुछ अरसे तक खाली छोड़ दोगे तो ये भाग जाएंगे। मुझे तो ये था कि शायद ये यहाँ से चले गए हों, लेकिन नहीं, ये यहीं पर है। मैं माफ़ी चाहता हूँ और मैं आपकी सारी जो रकम है वो वापस कर दूँगा। इस तरह से फिर उस मालिक ने मुझे वो सारी जो हमारा एग्रीमेंट हुआ था उसको कैंसिल किया और मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। अपने दोस्त की मौजूदगी में उसी दिन मैंने वहाँ से सारा सामान उठवाया और दोबारा कभी भी उस भयानक पुरसरार मकान की तरफ नहीं गया जो कभी एक हॉस्टल था और बाद में जन्नत का मस्कन बन गया। ये मेरी एक कहानी थी। बहुत शुक्रिया तारिक आपका। इससे जो भी लोग किसी भी पर्पस के लिए कुछ बिल्डिंग्स देते हैं, चाहे वहाँ पर उन्होंने कोई फैक्ट्री बनानी हो, कोई हॉस्टल बनाना हो, कुछ भी बनाना हो, तो अगर वहाँ पर जिन्नात के मामलात हों तो कभी भी किसी और की ज़िंदगी को नुकसान में नहीं डालना चाहिए। क्योंकि जिस जगह पर आप खुद आबाद नहीं हो सकते, जिस जगह पर आप किसी को आबाद नहीं कर सकते, तो उसकी सच्चाई सबको बता देनी चाहिए। जब तक उस जगह से या तो इन जिन्नात को निकाल ना दिया जाए या फिर उस जगह पर आपको यकीन हो जाए कि अब इंसान आबाद हो सकते हैं। क्योंकि कुछ जगह ऐसी होती हैं कि जहाँ पर बसेरा तो होता है लेकिन वो इंसानों को नुकसान नहीं देते, उस तरह से अपना आप जाहिर नहीं करते कि इंसान वहाँ पर रह ही ना सके। वहाँ पर तो फिर भी शायद आबाद हुआ जा सके, लेकिन ऐसी जगह जहाँ पर ऐसे जिन्नात हो जो इंसानों की मौजूदगी को बर्दाश्त करते ही नहीं हैं, वहाँ पर कभी भी किसी ज़िंदगी को नुकसान नहीं देना चाहिए। ये थी आज की खौफनाक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होंगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nushinwar57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। नाना जी की कहानियों में और नौशीन स्कैरी स्टोरीज में इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। उनको भी विज़िट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा ड्रावनी कहानियाँ मैं पोस्ट कर रही हूँ। इसके अलावा जो लोग चैनल्स को विज़िट कर रहे हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सिर्फ आते हैं, स्टोरीज सुनते हैं और चले जाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत भी है और इससे मेरी हौसला अफजाई भी होती है। जाते जाते आप लोगों को कोई मैसेज दूंगी कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, अपना बहुत सा ख्याल रखें, घरों के अंदर रहें। अब जैसे आगे जून जुलाई की छुट्टियां हो जाएंगी तो बिल्कुल घरों से बाहर ना निकलें, ना बच्चों को निकलने दें, बुज़ुर्गों का ख्याल रखें। मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को सुनते रहें, एंजॉय करें। इनमें विंटर स्पेशल भी हैं, इनमें समर स्पेशल भी हैं, तो आप लोगों को बहुत पसंद आएंगी। इसके अलावा अपने घरों की छतों पर परिंदों के लिए ख़ास तौर पर दाने पानी का इंतज़ाम करें। और जो आपके घरों के बाहर आते हैं, जो राइडर, जो सब्ज़ी वाले, दूध वाले, जो भी लोग आते हैं, उनको भी पानी पिलाकर भेजा करें, ताकि अल्लाह पाक हमें हमारी नेकी का अजर सवाब भी दे। और पानी पिलाना वैसे भी बहुत बड़ी नेकी है और सदका जारिया भी है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये नसीहतें अच्छी लगती होंगी। मैं इन पर ज़रूर अमल करती हूँ और मैं चाहती हूँ आप लोग भी अमल करें और आगे भी इन चीज़ों को आप लोग फैलाया करें। मेरे चैनल की स्टोरीज़ को लाइक किया करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में ज़रूर शेयर किया करें। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहे खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।